अजीज तुलबा व तालिबात, साल सुवम। आज के सेशन का उन्वान है साइंटिफिक तनकीद। साइंटिफिक तनकीद बकौले आल अहमद सुरूर, अदबी तनकीद फन है, साइंस नहीं, गो साइंसी तरीक़ेकार से। अजीज तुलबा व तालिबात, साल सुवम। आज के सेशन का उन्वान है साइंटिफिक तनकीद बकौले आल अहमद सुरूर, अदबी तनकीद फन है, साइंस नहीं, गो साइंसी तरीक़ेकार से मदद ले सकती है और ले रही है। ये मकसद नहीं है फन को बेहतर तौर पर समझने और इसकी कद्र और कीमत पाने का। इसमें कोई उसूल हरफ़े आखर नहीं, लेकिन हर उसूल से फन के 70 पर्दों में से कुछ को उठाने में मदद मिलती है। साइंटिफिक नकात जिंदगी की तवानाई, जिंदगी की फरोग हुस्न, उसकी माजी की रिवायतों का अदब व एहतराम, जो जिंदगी और अदब को जामिद और सुकूनी तस्वुर नहीं करते। इन तमाम अवामिल को लेकर नुक्ते नजर की वजाहत करने वाली तनकीद साइंटिफिक तनकीद कहलाती है। तनकीद साइंटिफिक नकाद तासुरात में या तासुरात की धुंधलकों में खोता नहीं, न ही मैकेनिकी और रियाजी खतइयत के पेश नजर नतायज अखज करता है, बल्कि हकीकत का जदलियाती तस्वुर रखता है। अकदार की तरतीब और तंजीम से बढ़कर इनको परख कर एक नजरिया कायम करता है। जज्बाती रद्द अमल की शिद्दत और खारजी हकायक के इदराक में पैवस्ता करके अपने अखज करदा नतायज को मारूजी अंदाज में पेश करने पर जोर देता है। गोया के साइंटिफिक अदबी तनकीद, जिसमें मारूजी तनकीद यानी अदब को ऐसे मियारों से परखने की कोशिश जिनमें साइंस की सी सेहत, वजाहत, कतईयत और गैर जानिबदारी होती है। साइंटिफिक तनकीद अदबी तनकीद को समझने के लिए साइंटिफिक नजरिए तनकीद रिवायत परस्ती को पसंदीदगी की नजर से नहीं देखता। अदब की फरोग के लिए वो नए नए तजुर्बों को जरूरी समझता है। वह फनकार के ख्यालात को बदजिंसा पेश नहीं करता, बल्कि इन पर फैसला भी सादिर करता है। अदब बराए अदब को वो इसलिए शुबे की नजर से देखता है कि वो फन को समाज से जुदा कर देता है। तसव्वुफ परस्तों को पसंद नहीं करता, क्योंकि ये लोग ऐसी अंदरूनी और निजी दुनियाओं को आबाद करते हैं जिनका हकीकत की दुनिया से कोई वास्ता नहीं होता। नीज तनकीद का ये नजरिया माजी की रिवायात का एहतराम करता है, लेकिन माजी परस्ती की तरगीब नहीं देता। असलियत यह है कि सिर्फ साइंटिफिक तनकीद कहलाने की मुस्तहक है जो किसी ऐसे वसीले को नजरअंदाज न करे जिससे फन या फनकार पर रोशनी पड़ सकती हो। वह हस्बे जरूरत तारीखी, जमालियाती, उमरानी, नफ्सियाती गोया तनकीद के तमाम दबिस्तानों से मदद लेती है। वो न फन को नजरअंदाज करती है न फनकार को, और दोनों को हर जाविये से देखने और परखने की कोशिश करती है। अदब में नजरिए की गुंजाइश है या नहीं, इस मौजू पर बराबर बहस करती रहती है, लेकिन चूंकि साइंटिफिक तनकीद किसी पहलू को नजरअंदाज नहीं करती, इसलिए वो ये तस्लीम करती है कि फनकार की शख्सियत और फनकार के नजरियात के बहरहाल इसकी तख्लीक में जगह पाते हैं, ख्वाह वो नुमाया हो या जेर जमीन। इतनी बात पर अब अहले नजर का इत्तेफाक है कि नजरियात बहुत खुले हुए नहीं होनी चाहिए। जरूरी है कि इससे फन मजरू न हो, वरना अदब पारा रानाई व दिलकशी खो बैठेगा। साइंटिफिक तनकीद की जुबान इल्मी और वाज़ेह होनी चाहिए।
جس کے تعلق سے کہ بقول تین کے خیالات فنی اور ادبی تخلیق تین طاقتوں کی پیداوار ہوتی ہے، جس میں فنکار کی مفصل خاندانی حالات، اس کی تعلیم و تربیت اور سماجی اور معاشی اور مذہبی حالات کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ بقول برائٹ فیلڈ اپنی کتاب میں ایشو ان لٹریری کرٹیسزم، اس میں اس سائنٹیفک تنقید پر تفصیل سے بحث کی جاتی ہے۔ اس کے چند خصوصیات اہم ہیں کہ فن پارے کی تجزیہ ہونا چاہیے، اس کے پاس کوئی خاص مقصد بھی ہونا ضروری ہے، اپنے مواد کے دائرے میں رہ کر اس کے لیے ایک منطقی طریقے کی بنیاد ڈالنا ضروری بتایا جاتا ہے۔ سائنٹیفک تنقید کی جو زبان ہوتی ہے وہ علمی اور واضح ہوتی ہے۔ سائنٹیفک تنقید پروپیگنڈا نہیں ہوتی، لیکن وہ صحت مند اور اعلیٰ اقدار کا پرچار کرنے سے بھی نہیں شرماتی۔ وہ پڑھنے والے کے خیالات کو تہذیب اور ترتیب میں مدد دیتی ہے۔ وہ جذبات کے دھندلکوں اور پرشوقت الفاظ کا سہارا نہیں لیتی، بلکہ فنی کارنامے کی تشریح فنکار کی شخصیت اور اس کی مادی حالات کی روشنی میں کرتی ہے۔ سائنٹیفک نقاد ایک غیر جانبدار تماشائی نہیں، وہ بھی زندگی اور ادب کے متعلق چند قدرے رکھتا ہے۔ وہ صرف جذبات نہیں رکھتا بلکہ حکیمانہ نظر اور آگہی بھی رکھتا ہے۔ وہ تنقید اپنے کو نمایاں کرنے کے لیے نہیں لکھتا، بلکہ صحت مند اقدار زندگی کی اشاعت کر کے زندگی کو بحیثیت مجموعی آگے بڑھانے کے لیے وہ فنی کارنامے سے ہم آہنگ ہو کر اس سے ماورا ہو جاتا ہے تاکہ اسے صحیح اور منصفانہ تنقید کہہ سکے۔ تنقید کا سائنٹیفک نظریہ مغرب کی پیداوار ہے، اور وہیں یہ سائنٹیفک نظریہ پرورش پایا۔ اتنا ضرور ہم کہہ سکتے ہیں کہ اردو تنقید میں اس سلسلے میں سب سے پہلا نام سر سید احمد خان کا ہے۔ ان کا ذہن منطقی تھا، وہ ہر چیز کو عقل اور سائنس کی کسوٹی پر کسنے کے عادی تھے۔ ان کے تنقیدی نظریات بڑے باوزن اور وقیح تھے، مگر وہ ان کے مختلف مضامین میں منتشر نظر آتے ہیں۔ تاہم انہوں نے اپنے رفقا کے دلوں میں یہ احساس بیدار کرنے کی کوشش کی کہ ادب و تنقید کے لیے قوانین وضع کرنے کی ضرورت ہے۔ اس مقصد کو پورا کرنے میں محمد حسین آزاد تاثراتی تنقید کی مدد سے کئی اصول وضع کرتے ہیں، اور ان کے علاوہ حالی جنہوں نے اردو تنقید کو ایک جامع نظام دیا، ادب اور زندگی کے محکم تعلق کی وضاحت کی، مقصدیت کو ادب کی روح قرار دیا، شعر کی ماہیت پر روشنی ڈالی، اچھی شاعری کی خصوصیات متعین کی اور اردو کی شعری اصناف میں ان خصوصیات کی تلاش کی۔ اس لیے اردو کی سائنٹیفک تنقید حالی کے احسان سے گرابار ہے۔ اسی زمانے میں تنقید نگاروں کا ایک سلسلہ بھی جاری رہا جن کا رشتہ حالی سے جا کر ملتا ہے، مگر جس نے اپنی راہیں آپ تلاش کی ان میں بابا اردو مولوی عبدالحق مجنو گورکھپوری، کلیم الدین احمد، آل احمد سرور، سید عبداللہ، ابواللہ صدیقی، عبادت بریلوی اور گوپی چند نارنگ کے نام قابل توجہ ہیں۔ شکریہ۔